प्यारे इस्लामी भाइयों, आज मैं हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में कैसे जिंदा रहे और मछली के पेट से कैसे सलामती के साथ बाहर तशरीफ लाए, ये सारी बातें आपको तफसील के साथ बताने जा रहा हूँ। यकीनन अगर आपने पूरी वाक़यात को समाअत कर लिया तो इंशाअल्लाह आपके ईमान में ताज़गी ज़रूर आ जाएगी। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने शहर नेनुआ के बाशिंदों की हिदायत के लिए रसूल बनाकर भेजा था। नेनुआ ये मूसल के इलाका का एक बहुत बड़ा शहर था। यहाँ के लोग बुत परस्ती किया करते थे और कुफ्र व शिर्क में मुब्तला थे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन लोगों को ईमान लाने और बुत परस्ती छोड़ने का हुक्म दिया, मगर उन लोगों ने अपनी सरकशी से अल्लाह के रसूल हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को झुठलाया और ईमान लाने से इनकार कर दिया। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने उन्हें खबर दी कि तुम लोगों पर अनकरीब अज़ाब इलाही आने वाला है। ये सुनकर शहर के लोगों ने आपस में ये मशवरा किया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कभी भी कोई झूठी बात हमसे नहीं कही है, इसलिए ये देखो कि अगर वह रात को इस शहर में रहें जब तो समझ लो कि अज़ाब आने वाला नहीं है, कोई खतरा नहीं है। लेकिन अगर उन्होंने इस शहर में रात न गुजारी तो यकीन कर लेना चाहिए कि ज़रूर अज़ाब इलाही आने वाला है। रात को लोगों ने देखा कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर से बाहर तशरीफ ले गए हैं और वाकई सुबह होते ही अज़ाब के आसार नजर आने लगे। चारों तरफ से काली बदलियां नमूदार होने लगी और हर तरफ से धुआं उठकर शहर पर छा गया। ये मंजर देखकर शहर के बाशिंदों को पूरा यकीन हो गया कि अज़ाब इलाही आने वाला ही है। तो लोगों ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम की तलाश व जुस्तजू शुरू कर, मगर वह दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आए। चुनांचे शहर के तमाम लोग खौफे खुदाबंदी से डर कर कांप उठे और सब के सब औरतों, बच्चों, बल्कि अपने मवेशियों को लेकर और फटे पुराने कपड़े पहनकर रोते हुए जंगल में निकल गए और रो रो कर सिद्क दिल से हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम पर ईमान लाने का इकरार और ऐलान करने लगे। शौहर अपनी बीवी से और माएँ अपने बच्चों से अलग होकर सब के सब तौबा व इस्तिग़फ़ार में मशगूल हो गए और दरबार खुदाबंदी में गिड़गिड़ा कर गिरियावज़ारी शुरू कर दी। जो मज़ालिम आपस में हुए थे एक दूसरे से मुआफ़ कराने लगे और जितनी हक तलफियाँ हुई थी सबकी आपस में मुआफ़ी तलाफ़ी करने लगे। गर्ज के उन्होंने सच्ची तौबा करके खुदा से ये अहद कर लिया कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम जो कुछ खुदा का पैगाम लाए हैं हम उस पर सिद्क़ दिल से ईमान लाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को शहर वालों की बेकरारी और मुखलिसाना गिरियावज़ारी पर रहम आया और अज़ाब उठा लिया गया। नागहां धुआं और अज़ाब की बदलियां रफा हो गई और तमाम लोग फिर शहर में आकर अमन चैन के साथ रहने लगे। अज़ाब इलाही टल जाने के बाद जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम शहर के करीब आए तो आपने शहर में अज़ाब का कोई असर नहीं देखा। लोगों ने अर्ज़ किया कि आप अपनी कौम में तशरीफ ले जाइए। तो आपने फरमाया कि किस तरह अपनी कौम में जा सकता हूँ, मैं तो उन लोगों को अज़ाब की खबर देकर शहर से निकल गया था मगर अज़ाब नहीं आया। अब वह लोग मुझे झूठा समझकर कत्ल कर देंगे।
آپ یہ فرما کر غصہ میں شہر سے پلٹ آئے اور ایک کشتی میں سوار ہو گئے۔ جب یہ کشتی بیچ سمندر میں پہنچی تو کھڑی ہو گئی۔ وہاں کے لوگوں کا یہ عقیدہ تھا کہ وہی کشتی سمندر میں کھڑی ہو جایا کرتی ہے جب کشتی میں کوئی بھاگا ہوا غلام سوار ہو جاتا ہے۔ چنانچہ کشتی والوں نے قرآن نکالا تو حضرت یونس علیہ السلام کے نام کا قرآن نکلا۔ کشتی والوں نے آپ کو سمندر میں پھینک دیا اور کشتی لے کر روانہ ہو گئے، اور فوراً ہی ایک مچھلی آپ کو نکل گئی، اور مچھلی کے پیٹ میں جہاں بالکل اندھیرا تھا آپ مطمئن ہو گئے۔ مگر اسی حالت میں آپ نے یہ آیت کریمہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین کا وظیفہ پڑھنا شروع کر دیا۔ اس کی برکت سے اللہ رب العزت نے آپ کو اس اندھیری کوٹری سے نجات دی، اور مچھلی نے کنارے پر آ کر آپ کو اگل دیا۔ اس وقت آپ بہت ہی نحیف و کمزور ہو چکے تھے۔ خدا کی شان کہ اسی جگہ اللہ رب العزت نے کدو کی ایک بیل اگا دی اور آپ اس کے سائے میں آرام کر رہے تھے۔ پھر جب کچھ توانائی آ گئی تو آپ اپنی قوم میں تشریف لے آئے، اور سب لوگ انتہائی محبت و احترام کے ساتھ پیش آ کر آپ پر ایمان لائے۔ شہر نینوا کے باشندوں کے واقعات سے یہ سبق ملتا ہے، جب کسی قوم پر کوئی بلا عذاب بن کر نازل ہو تو اس بلا سے نجات پانے کا یہی طریقہ ہے کہ لوگوں کو توبہ و استغفار میں مشغول ہو کر اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعائیں مانگنی چاہیے۔ امید ہے کہ اللہ رب العزت بندوں کی بے قراری اور ان کی گریہ وزاری پر رحم فرما کر بلاؤں کے عذاب کو دفع فرما دیتا ہے۔ حضرت یونس علیہ السلام کی دل ہلا دینے والی مصیبت اور مشکلات سے یہ ہدایت ملتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے خاص بندوں کو کس کس طرح امتحان میں ڈالتا ہے، لیکن جب بندے امتحان میں پڑھ کر صبر و استقامت کا دامن نہیں چھوڑتے، بلاؤں کے طوفان میں بھی خدا کی یاد سے غافل نہیں ہوتے، تو اللہ رب العزت اپنے بندوں کی نجات کا غیب سے ایسا انتظام فرما دیتا ہے کہ کوئی اس کو سوچ بھی نہیں سکتا۔ غور کیجئے کہ حضرت یونس علیہ السلام کو جب کشتی والوں نے سمندر میں پھینک دیا تو ان کی زندگی اور سلامتی کا کون سا ذریعہ باقی رہ گیا تھا؟ پھر انہیں مچھلی نے نگل لیا تو اب بھلا ان کی حیات کا کون سا سہارا رہ گیا تھا؟ مگر اسی حالت میں آپ نے جب آیت کریمہ کا وظیفہ پڑھا تو اللہ رب العزت نے انہیں مچھلی کے پیٹ میں بھی زندہ و سلامت رکھا، اور مچھلی کے پیٹ سے انہیں ایک میدان میں پہنچا دیا، اور پھر انہیں تندرستی و سلامتی کے ساتھ ان کی قوم اور وطن میں پہنچا دیا، اور ان کی تبلیغ کی بدولت 1 لاکھ سے زائد آدمیوں کو ہدایت ملی۔ تو پیارے اسلامی بھائیوں، آپ نے حضرت یونس علیہ السلام کے مچھلی کے پیٹ میں جانے اور سلامتی سے باہر نکلنے تک کے واقعات کو سماعت فرمایا ہے۔ اللہ رب العزت یقیناً اپنے بندوں کی اسی طرح مدد فرمایا کرتا ہے۔